सैलाब ने हर तरफ तबाही मचा दी। मुख्तलिफ हादसात में 300 से ज्यादा अफराद जाँ बहक, दर्जनों जख्मी और लापता हो गए। बुनेर में कुदरती आफत 213 जिंदगियां ले गई। जानी माली नुकसान की इब्तदाई रिपोर्ट जारी। जाँ बहक अफराद में 279 मर्द, 15 खवातीन और 13 बच्चे शामिल। जख्मियों में 17 मर्द, 4 खवातीन और 2 बच्चे शामिल। 75 घर मुकम्मल तबाह। सैकड़ों सयाह ताहाल महसूस, निकालने की कोशिश जारी। खैबर पख्तूनख्वा में मौजूदा हंगामी सूरत हाल। वज़ीर-ए-आला अली मीन गंडापुर की ज़ेर सदारत अहम इजलास। बारिशों से सैलाबी रेलों से मुतासर अजला में नुकसानात, रेस्क्यू रिलीफ कार्रवाइयों का जायजा लिया। ब्रीफिंग दी गई कि मुतासर अजला में मजमूई तौर पर 309 अमवात हुई। हादसात में जख्मियों की तादाद 23, तादाद मजीद बढ़ सकती है। रेस्क्यू रिलीफ सरगर्मी और मुतासरीन को मुआवजों की अदायगी के लिए पीडीएमए को 1.5 अरब रुपए जारी। वज़ीर-ए-आला खैबर पख्तूनख्वा अली मीन गंडापुर ने सैलाब से मुतासरा इलाकों के लिए 50 करोड़ के फंड जारी कर दिए। बुनेर को 15 करोड़, जिला बाजोड़, बटग्राम और मानसेरा को 10-10 करोड़, सवात को 5 करोड़ रुपए जारी किए गए। एनडीएमए के मुताबिक सैलाब और बारिशों से बाजोड़ और बटग्राम के अजला ज्यादा मुतासिर हुए। ज्यादातर हादसा सवात, बुनेर, बाजोड़, तुरगर, मानसेरा, शांगला और बटग्राम में पेश आए। मजमूई तौर पर 78 घर मुतासिर, 7 मुकम्मल तबाह। मुल्क के बाला इलाकों में बारिशों और सैलाब से मुतासरा हम सड़कों की बहाली के लिए एनएचए की इमदादी सरगर्मियां जारी। तर्जुमान एनएचए के मुताबिक 38 मकामात पर बंद जगलोट स्कर्दू रोड को एनएचए की ट्रैफिक के लिए क्लियर कर दिया गया। अचरदी सवात नाले के मकाम पर शाहरा मुकम्मल बहाल। नारान से झलकट शाहरा, कोहाला मुजफ्फराबाद शाहरा, मुजफ्फराबाद चकोटी शाहरा भी ट्रैफिक के लिए खोल दी गई। गुलमट के मुकाम पर कराकरम हाईवे की बहाली जारी। खैबर पख्तूनख्वा में पाक फौज का सैलाब मुतासरा इलाकों में रेस्क्यू ऑपरेशन जारी। दादी सामान को मुतासरा इलाकों में भेजा जा रहा है। पाक फौज ने एक दिन का राशन और तनख्वाह सूबे के अवाम के लिए वक्फ कर दी। फील्ड मार्शल ने हिदायत की कि सूबे में अवाम की भरपूर मदद की जाए। पाक फौज की जानिब से जिला गजर में आरजी कैंपों पर मुश्तमिल गाँव का है। इंतजामिया और पाक फौज की जानिब से मुतासरा खानदानों में दादी सामान तकसीम, बहाली के लिए इकदाम जारी। खुदा ने मुल्क का मुहाफिज बनाया, इसके अलावा किसी ओहदे की कोई ख्वाहिश नहीं। तब्दीली से मुताल्लिक अफवाहें सरासर झूठ हैं। अफवाहें फैलाने वाले हुकूमत और मुक़्तदर दोनों के मुखालिफ हैं। फील्ड मार्शल की जर्मनी में गुफ्तगू, बोले कि वज़ीर आज़म का अज़्म मुताबिल तारीफ है। वो 18-18 घंटे काम करते हैं। एक दोस्त के लिए दूसरा दोस्त कुर्बान नहीं होगा। सदर ट्रंप के खलूस के लिए नोबेल के लिए नामजद किया। भारत पाकिस्तान के अमन को खराब करने से बाज रहेगा। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसाक डार बरतानिया के 3 रोज़ा सरकारी दौरे पर पहुँच गए। दौरा 19 अगस्त तक जारी रहेगा। दफ्तर ख़ारजा का कहना है कि दौरे का मकसद पाक बरतानिया ताल्लुकात को मज़ीद मुस्तहकम करना है। इसाक डार की बरतानवी हम मनसब और दीगर हुक्काम से मुलाकात, डिजिटल टेक्नोलॉजी, मसनूई ज़हानत और एंटरप्रेन्योरशिप में ताउन पर बातचीत की जाएगी। पाकिस्तान हाई कमीशन लंदन में लैंड रिकॉर्ड अथॉरिटी पायलट प्रोजेक्ट का इफ्तिताह होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत जिन्ना मेडिकल कॉम्प्लेक्स और रिसर्च सेंटर का जायजा इजलास। चीनी कंपनी हांगकांग ओहायो की जानिब से तैयार करदा कॉम्प्लेक्स का कॉन्सेप्ट डिजाइन पेश किया गया। वज़ीर आज़म ने जिन्ना मेडिकल कॉम्प्लेक्स की डिजिटाइजेशन और मसनूई ज़हानत के इत्तलाक़ की हिदायत कर दी। 30 बरस से 1000 से ज्यादा अस्पतालों की डिजाइन तैयार करने का तजुर्बा रखने वाली हांगकांग ओहायो कंपनी ने अस्पताल का कॉन्सेप्ट डिजाइन बगैर किसी मुआवजे के तैयार किया। ये जो इंडिया, ये जो गंदा दुश्मन हमारा
جس نے اٹیک کر کے ہمارے بچوں پہ اٹیک کیا اور بچوں کو مارا گیا. الحمدللہ ہمارے پرائم منسٹر نے فل پاور دی آرمی چیف صاحب کو, اور فجر پہ انہوں نے شروع کیا, اثر پہ اس کو گرا دیا. مگر یہ کیا آپ سمجھتے ہو گندا دشمن آرام سے بیٹھے گا؟ ہسٹری آپ تو دیکھیں, یہ پھر آپ کو تنگ کرے گا. اس سے لڑنے کے لیے آپ کو ایشین ٹائیگر بننا پڑے گا. 18ویں ترمیم کے خلاف نہیں ہے, صرف عمل درآمد چاہتے ہیں. NFC میں وفاق کا حصہ 42 صوبوں کا 58% ہے. حصہ صوبوں کو منتقل ہوتا ہی نہیں. تاجر رہنما اسم تنویر نے کہا کہ سیاست سے کوئی تعلق نہیں, حکومت کے ساتھ چل رہے ہیں. حکومت اور ہمارا ہدف معاشی بہتری ہے. حکومت کو ٹیکس کا دائرہ کار بڑھانا ہوگا, اخراجات کو کم کرنا ہوگا. ہم چاہتے ہیں کہ ہر ڈویژن کو خود مختاری اور انتظامی ذمہ داری دی جائے. مالاکنڈ میں JJY رہنما مولانا کفایت اللہ پر قاتلانہ حملہ. مولانا کفایت اللہ رہلیا فائرنگ سے زخمی, بیٹی بیٹا جاں بحق ہو گئے. مالاکنڈ لیویز نے تصدیق کر دی. لیویز کے مطابق قاتلانہ حملہ مولانا کفایت اللہ کے بیٹے نے کیا. مسلم بیٹا واردات کے بعد موقع سے فرار. لاشیں اور زخمی DH کے اسپتال بچخیرہ منتقل. مولانا کفایت اللہ کی حالت خطرے سے باہر, علاقے کو گھیرے میں لے کر ملزم کی تلاش شروع کر دی گئی. آپریشن کا مقصد عوام کو نقصان پہنچانا نہیں بلکہ دہشت گرد اور سہولت کاروں کو نشانہ بنانا ہے. DGI اسپتال کی طلبہ کے ساتھ خصوصی نشست. ترجمان پاک فوج نے بلوچستان سے تعلق رکھنے والے طالب علموں کے سوالات کے جواب میں کہا کہ اگر کوئی شہری دہشت گردوں کو پناہ دیتا ہے یا گھر میں بارودی مواد رکھتا ہے تو نتائج بھگتنا پڑیں گے. ایک شخص کی سزا پورے علاقے یا گاؤں کو نہیں دی جا سکتی. سپریم کورٹ کا انصاف کی فراہمی میں تاخیر کے سدباب کے لیے نظام انصاف میں جدت لانے, مصنوعی ذہانت کے استعمال پر زور. دوران سماعت جسٹس منظور علی شاہ اور جسٹس عائشہ ملک نے کہا کہ انصاف میں تاخیر محض انصاف سے انکار نہیں بلکہ انصاف کے خاتمے کے مترادف ہے. انصاف کی فراہمی میں تاخیر عدلیہ کے عوام پر اعتماد کو مجروح کرتی ہے. تاریخ قانون کی حکمرانی کمزور بناتی ہے. 55,941 مقدمات سپریم کورٹ میں زیر التوا ہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب نے صوبے میں لائف سٹاک کی بہتری کے لیے نیا منصوبہ پیش کر دیا. پنجاب میں 1000 ویٹرنری گریجویٹس کے لیے انٹرنشپ پروگرام کا آغاز. پروگرام کے لیے 60 کروڑ روپے مختص. انٹرنز کو ماہانہ 60,000 روپے وظیفہ دیا جائے گا. 2 سالہ LED کورس مکمل کرنے والے متعلقہ اضلاع میں اپلائی کر سکیں گے. مریم نواز کا کہنا ہے کہ صوبہ پنجاب کو لائف سٹاک اور ڈیری ڈیولپمنٹ کا ہب بنانا حکومت پنجاب کا مشن ہے. ابھی تو وزیر اعلیٰ جیالہ ہے, میئر جیالہ ہے, تو اتنا کام ہو رہا ہے. جب وزیر اعظم پاکستان بھی جیالہ ہوگا تو آپ دیکھیں کہ پاکستان بھر میں کتنے کام ہم لوگ کر کے دیں گے. پورے کراچی میں کام کر کے دکھائیں گے. کسی کو ہمارے کام سے جلن ہے تو ہوتی رہے. پیپلز پارٹی عوام کی خدمت کرتی رہے گی. بانی نے 162 ارب روپے کا وعدہ کیا, 162 روپے تک نہ ملے. جب وزیر اعظم جیالہ ہوگا تو سوچیں پاکستان بھر میں کتنا کام ہوگا. چند گروہ کراچی میں اپنے مقاصد حاصل کرنا چاہتے ہیں. کراچی میں پانی کی قلت کا مسئلہ حل کرنے کے لیے ہب کینال بنائی. میئر کراچی مرتضی وہاب کی میڈیا سے گفتگو. چیئرمین PP کی پارٹی رہنماؤں سے ملاقاتیں. بلاول بھٹو زرداری سے بلتستان اسمبلی کے ڈپٹی اسپیکر سعدیہ دانش کی ملاقات. رکن GB اسمبلی جمیل احمد اور PPP ضلع گوزر کے صدر سید جلال شاہ نے ملاقات کی. بلاول بھٹو کو GB کے رہنماؤں کی جانب سے سیلاب اور بارشوں سے ہونے والے نقصانات سے آگاہ کیا گیا. بلاول بھٹو زرداری کا صورتحال پر تشویش کا اظہار. سندھ حکومت کو متاثرین کی امداد کے لیے اعلیٰ حکام سے رابطے کی ہدایت. امریکہ اور روس کے صدور کے درمیان الاسکا میں ملاقات 4 گھنٹے جاری رہی. پیوٹن نے ٹرمپ سے بات چیت تعمیری قرار دی.
मुश्तरका न्यूज कॉन्फ्रेंस में ट्रंप ने कहा कि रूस यूक्रेन जंग बंदी के लिए ज्यादातर नकात पर इत्तेफाक हो गया, चंद नकात पर इत्तेफाक होना बाकी है। फौरी जंग बंदी पर इत्तेफाक नहीं हो सका मगर हम करीब हैं। रूसी सदर ने कहा कि हम तनाज़ा खत्म करना चाहते हैं। उम्मीद है कि यूरोपीय ताकतें हमने मुज़ाकरात को सबूताज नहीं करेंगी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और सदर रूसी पुतिन की तवील मुलाकात बर्फ पिघली, लेकिन रूस यूक्रेन जंग बंदी के हवाले से कोई बाज़ाब्ता ऐलान न हो सका। खबर एजेंसी के मुताबिक दोनों रहनुमाओं ने बातचीत को इंतहाई तामीरी करार दिया। रूसी सदर पुतिन ने अमरीकी सदर को मॉस्को मुलाकात की दावत दी। सदर ट्रंप का पुतिन की मॉस्को में अगले मुलाकात की तजवीज पर इत्तेफाक। ट्रंप ने कहा कि ये दिलचस्प बात है, इसे मुमकिन तौर पर होता देख रहा हूँ। करोड़ों दिलों पर राज करने वाले दुनियाई मौसीकी के बादशाह नुसरत फतेह अली खान की 28वीं बरसी मनाई जा रही है। सुरों के बादशाह ने फनी कवाली को नई जहत बख्शी, अपने मुनफरिद अंदाज़े गायकी से आलमगीर शोहरत पाई, गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में नाम दर्ज करवाया। अपनी मुनफरिद आवाज़ और मौसीकी के जरिए आज भी मद्दाहों के दिलों पर राज कर रही है। नुसरत फतेह अली खान का गाया गया हर गीत पाकिस्तान और भारत समेत दुनिया के कोने कोने तक पहुँचा और अमर हो गया।